नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपकी बहन यूट्यूब चैनल से बात कर रही हूँ। आप सब कैसे हैं? मेरी रब्बे काबा से दुआ है कि वो हम सब पर मेहरबान हो जाए, हमारे घरों में खैर व बरकत अता फरमाए, सभी बीमारों को शफा दे, परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमाए, बे औलादों को साहिब औलाद करे, जिन्हें दी है उन्हें माँ बाप का मदियो फरमा बरदार कर दे, बेज़रों को ज़र दे, बेघरों को घर दे, और जितनी माओ के बेटे और बहनों के भाई इस दुनिया में हैं सबको सिराते मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, बेकारों को बरसरे रोज़गार अता फरमाए और कमाने वालों की कमाइयों में बरकत अता फरमाए, और सब को माँ बहनों के लिए अब्र रहमत बनाए और सबकी नेक दिली ख्वाहिशात पूरी फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मेरी आज की इस्लामी वीडियो दो बातों पर मबनी है। नंबर 1, सूरतुल बकरा के 21वें रकू, 22वें रकू और 23वें रकू का तर्जमा। नंबर 2, चाँद की तारीख। सबसे पहले सूरतुल बकरा के 21वें रकू का तर्जमा। लोगों, जो चीज़ें ज़मीन में हलाल तैयब हैं वो खाओ और शैतान के कदमों पर न चलो, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। वो तो तुमको बुराई और बेहयाई ही के काम करने को कहता है, और ये भी कि अल्लाह की निस्बत ऐसी बातें कहो जिनका तुम्हें कुछ भी इल्म नहीं। और जब इन लोगों से कहा जाता है कि जो किताब अल्लाह ने नाजिल फरमाई है इसकी पैरवी करो, तो कहते हैं नहीं, बल्कि हम तो इस चीज़ की पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया, भला अगरचा इनके बाप दादा ना कुछ समझते हों और ना सीधे रास्ते पर हों, तब भी वो इन्हें उन्हीं की तकलीद किए जाएंगे। जो लोग काफिर हैं उनकी मिसाल उस शख्स की सी है जो किसी ऐसी चीज़ को आवाज़ दे जो पुकारो और आवाज़ के सिवा कुछ सुन ना सके। ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं कि कुछ समझ ही नहीं सकते। ए अहले ईमान, जो पाकीज़ा चीज़ें हमने तुमको अता फरमाई हैं उनको खाओ, और अगर अल्लाह ही के बंदे हो तो उसकी नेमतों का शुक्र भी अदा करो। उसने तो तुम पर मरा हुआ जानवर, लहू, सूअर का गोश्त और जिस चीज़ पर अल्लाह के सिवा किसी और का नाम पुकारा जाए हराम कर दिया है। हाँ, जो मजबूर हो जाए, बशर्त ये कि अल्लाह की नाफरमानी ना करे और हद ज़रूरत से बाहर ना निकल जाए, इस पर कुछ गुनाह नहीं। बेशक अल्लाह बख्शने वाला है, रहम करने वाला है। जो लोग अल्लाह की किताब से इन आयतों और हदायतों को जो इसने नाजिल फरमाई हैं छुपाते और उनके बदले थोड़ी सी कीमत हासिल करते हैं, वो अपने पेटों में मुहज़ आग भरते हैं। ऐसे लोगों से अल्लाह क़यामत के दिन ना कलाम करेगा और ना उनको गुनाहों से पाक करेगा, और उनके लिए दुख देने वाला अजाब है। ये वो लोग हैं जिन्होंने हदायत छोड़कर गुमराही और बख्शिश छोड़कर अजाब ख़रीद लिया। ये आतिश दोज़ख बर्दाश्त करने वाले हैं। ये इसलिए कि अल्लाह ने किताब सच्चाई के साथ नाजिल फरमाई, और जिन लोगों ने इस किताब में इख्तलाफ किया वो ज़िद में आकर नेकी से दूर हो गए। रकू नंबर 22। नेकी यही नहीं कि तुम मशरिक़ व मगरिब को किबला समझकर उनकी तरफ मुंह कर लो, बल्कि नेकी ये है कि लोग हर अल्लाह पर, रोज़े आखिर पर, फ़रिश्तों पर, अल्लाह की किताब पर और पैगम्बरों पर ईमान लाएं, और माल बावजूद अजीज़ रखने के रिश्तेदारों, यतीमों, मोहताजों और मुसाफिरों और मांगने वालों को दें, और गर्दनों के छुड़ाने में खर्च करें, और नमाज़ पढ़ें और ज़कात दें, और जब अहद कर लें तो उसको पूरा करें, और सख्ती और तकलीफ़ में और जंग के वक्त साबित कदम रहें। यही लोग हैं जो ईमान में सच्चे हैं, और यही लोग हैं जो अल्लाह से डरने वाले हैं। मोमनो, तुमको मकतूलों के बारे में कसास यानी खून के बदले खून का हुक्म दिया जाता है, इस तरह पर के आज़ाद के बदले आज़ाद मारा जाए, और ग़ुलाम के बदले ग़ुलाम, और औरत के बदले औरत, और अगर कातिल को उसके मकतूल भाई के कसास में से कुछ माफ़ कर दिया जाए तो वारिस मकतूल को पसंदीदा तरीक़े से करारदाद की पैरवी यानी मुतालबा खून बहा करना और कातिल को खुशखोई के साथ अदा करना चाहिए। ये तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे लिए आसानी और मेहरबानी है। अब जो इसके बाद ज़्यादती करे उसके लिए दुख का अजाब है। और ए अहले अकल, हुक्म कसास में तुम्हारी ज़िंदगानी है कि तुम कत्ल और खून रेज़ी से बचो। तुम पर फ़र्ज़ किया जाता है कि जब तुम में से किसी को मौत का वक्त आ जाए, और अगर वो माल
کچھ مال چھوڑ جانے والا ہو تو ماں باپ اور رشتہ داروں کے لیے دستور کے مطابق وصیت کر جائے۔ اللہ سے ڈرنے والوں پر یہ ایک حق ہے۔ پھر جو شخص وصیت کو سننے کے بعد اس کو بدل ڈالے تو اس کے بدلنے کا گناہ انہیں لوگوں پر ہے جو اس کو بدلیں، اور بے شک اللہ سنتا ہے اور جانتا ہے۔ اب اگر کسی کو وصیت کرنے والے کی طرف سے کسی وارث کی طرفداری یا حق تلفی کا اندیشہ ہو تو اگر وہ وصیت کو بدل کر وارثوں میں صلح کروا دے تو اس پر کچھ گناہ نہیں، بے شک اللہ بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ رکوع نمبر 23۔ مومنو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم پرہیزگار بنو۔ روزوں کے دن گنتی کے چند روز ہیں، تو جو شخص تم میں سے بیمار یا سفر میں ہو تو دوسرے دنوں میں روزوں کا شمار پورا کرے، اور جو لوگ روزہ رکھنے کی طاقت رکھیں لیکن رکھے نہیں وہ روزے کے بدلے محتاج کو کھانا کھلا دیں، اور جو کوئی اپنی مرضی سے زیادہ نیکی کرے تو اس کے حق میں زیادہ اچھا ہے، اور اگر سمجھو تو روزہ رکھنا ہی تمہارے حق میں بہتر ہے۔ روزوں کا مہینہ رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن اول نازل ہوا، اور جو لوگوں کا رہنما ہے اور جس میں ہدایت کی کھلی نشانیاں ہیں، اور جو حق باطل کو الگ الگ کرنے والا ہے۔ تو جو کوئی تم میں سے اس مہینے میں موجود ہو چاہیے کہ پورے مہینے کے روزے رکھے، اور جو بیمار ہو یا سفر میں ہو تو دوسرے دنوں میں روزے رکھ کر ان کا شمار پورا کرے۔ اللہ تمہارے حق میں آسانی چاہتا ہے اور سختی نہیں چاہتا، اور یہ آسانی کا حکم اس لیے دیا گیا ہے کہ تم روزوں کا شمار پورا کر لو، اور اس احسان کے بدلے کہ اللہ نے تم کو ہدایت بخشی ہے تم اس کو بزرگی سے یاد کرو اور اس کا شکر کرو۔ اور اے پیغمبر، جب تم سے میرے بندے میرے بارے میں دریافت کریں تو انہیں معلوم ہو کہ میں تمہارے پاس ہی ہوں۔ جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں۔ تو ان کو چاہیے کہ میرے حکموں کو مانیں اور مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ نیک راستہ پائیں۔ روزوں کی راتوں میں تمہارے لیے اپنی عورتوں کے پاس جانا جائز کر دیا گیا ہے، وہ تمہاری پوشاک ہے اور تم ان کی پوشاک ہو۔ اللہ کو معلوم ہے کہ تم ان کے پاس جانے سے اپنے حق میں خیانت کرتے تھے، سو اس نے تم پر مہربانی کی اور تمہارے حرکات سے درگزر فرمائی۔ تو اب تم کو اختیار ہے کہ تم ان سے مباشرت کرو، اور اللہ سے جو چیز تمہارے لیے لکھ رکھی ہے یعنی اولاد، اس کو اللہ سے طلب کرو اور کھاؤ اور پیو، یہاں تک کہ صبح کی سفید دھاری رات کی سیاہ دھاری سے الگ نظر آنے لگے۔ پھر روزہ رکھ کر رات تک پورا کرو، اور جب تم مسجدوں میں اعتکاف بیٹھتے ہو تو ان سے مباشرت نہ کرو، یہ اللہ کی حدیں ہیں، ان کے پاس نہ جانا۔ اسی طرح اللہ اپنی آیتیں لوگوں کے سمجھانے کے لیے کھول کھول کر بیان فرماتا ہے تاکہ وہ پرہیزگار بنیں اور آپس میں ایک دوسرے کا مال ناحق نہ کھائیں، اور نہ اس کو حاکموں کے سامنے پہنچاؤ تاکہ لوگوں کے مال کا کچھ حصہ ناجائز طور پر کھا جاؤ، اور اسے تم جانتے بھی ہو۔ 3 احادیث مبارکہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے قرآن پڑھا اور اسے یاد کیا اور اس کے حلال کو حلال اور حرام کو حرام جانا تو اللہ اسے جنت میں داخل فرمائے گا، اور اس کے اہل خانہ کے ان 10 افراد کے بارے میں اس کی سفارش قبول فرمائے گا جن پر جہنم واجب ہو چکی ہے۔ سلسلہ مشکات، حدیث نمبر 2141۔ حدیث نمبر 2، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جمعہ کے روز سورۃ الکہف پڑھتا ہے تو اس کے لیے 2 جمعوں کے درمیانی مدت کے لیے نور چمکتا رہتا ہے۔ سلسلہ مشکات المصابی، حدیث نمبر 2175۔ حدیث نمبر 3، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت والے ہر جمعہ کے دن اللہ سے ملاقات کریں گے۔ سلسلہ ترمذی، حدیث نمبر 2549۔ اسلامی کیلنڈر۔ آج چاند کی تاریخ 12 شعبان المعظم 1445 ہجری ہے۔ انگریزی کی تاریخ 23 فروری 2024 ہے۔ دیسی تاریخ 12 پھاگن اور جمعۃ المبارک کا دن ہے۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ کو میری اسلامی ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔